कुर्रम के इलाके बगन में जिला इंतजामिया की गाड़ियों पर फायरिंग, डिप्टी कमिश्नर जावेद महसूद, 3 पुलिस और 2 एफसी एहलकारों समेत 7 अफराद जख्मी। इब्तिदाई रिपोर्ट के मुताबिक काफिला रवाना होने से पहले इंतजामिया सड़क खोलने के लिए मुज़ाकरात कर रही थी। शरपसंदों ने फायरिंग कर दी। ज़राए के मुताबिक हमलावरों की शनाख्त हो गई। नामजद 5 मुलजिमों समेत सहूलतकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की CMH पेशावर में जख्मियों की इयादत। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने अमन मुआहिदे के बाद अहले इलाका को मुआहिदे की खिलाफ वर्जी का जिम्मेदार करार दे दिया। वज़ीर आला KPK अलीमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत हंगामी इजलास में अहम फैसले। बगन वाक़े के बाद की सूरत हाल का जायजा लिया गया। कुर्रम फायरिंग में मुलव्वस अफराद को कानून के हवाले किया जाए। दहशतगर्दों की सरों की कीमत मुकर्रर करके उनका कलाकमा किया जाए। किसी दहशतगर्द से कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। मुआवनत करने वालों को भी नहीं छोड़ा जाएगा। इजलास में चीफ सेक्रेटरी और IG पुलिस समेत आला हुकाम ने शिरकत की। दहशतगर्द तंजीम BLA का बलूचिस्तान के अमन पर एक और वार। तुर्बत में मुसाफिर बस पर हमले में 4 शहरी जाँ बहक, मुतादिद जख्मी। नूर खान, इजाज अहमद, लियाकत अली और अब्दुल वहाब शोहदा में शामिल। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक हमले की जिम्मेदारी कलदम BLA ने कबूल कर ली है। वाज़ेह हो गया, दहशतगर्द तंजीम की तरबियत ही मासूम लोगों की जान लेना है। कलदम BLA 1 साल में 100 से जायद मासूम बलोच शहरियों की जानें ले चुकी। सदर आसिफ जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी का इजहार मुज़म्मत। अपोजिशन से मुज़ाकरात 1 इंच भी आगे नहीं बढ़े। पसे पर्दा या मुतवाज़ी कोई बातचीत नहीं हो रही। मुतालिबा तहरीरी शक्ल में ना दिए तो मुज़ाकरात में मुश्किलात पेश आ सकती हैं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं, सियासी कैदी होने का ताल्लुक फर्द की शनाख्त से नहीं, जुर्म की नौयत पर है। किसी सियासतदान को फौजदारी मुकदमा से इस्तिस्ना नहीं। PTI ने 45 लापता अफराद का जिक्र तो किया, लेकिन फहरिस्त नहीं दी। कमेटी, हुकूमत या किसी और इदारे की तरफ से बानी को बनी गाला मुंतकली की कोई पेशकश नहीं की गई। हुकूमत ने सिविल नाफरमानी खत्म करने या कोई और मुतालिबा नहीं किया। इस वक्त गवर्नमेंट ने इस मोमेंट को सीज ना किया, बेनिफिशरी थर्ड फोर्स होगी। हालात मुल्क के जो हैं वो इनके कंट्रोल में नहीं होंगे, कोई और ही चल रहा होगा सिलसिला। कोई इनविटेशन आ रही है आपको खान साहब को ओथ टेकिंग सेरेमनी से ट्रम्प की? कोई नहीं आ रही। हुकूमत ने मुज़ाकरात का मौका गंवा दिया तो तीसरी कुव्वत फायदा उठाएगी। हमें फैसला साजी के लिए बानी PTI तक रसाई चाहिए। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब की प्रोग्राम बरअक्स राना मुबशिर के साथ में गुफ्तगू। बानी PTI को ट्रंप की हल्फ बर्दारी तकरीब में शिरकत का दावतनामा नहीं मिला। शेख वकास अकरम ने कहा, बानी PTI ने अभी तक सिविल नाफरमानी तहरीक की कॉल वापस नहीं ली। हमने 31 जनवरी तक डेडलाइन दे दी है। मुज़ाकरात में 1 हफ्ता PTI नहीं, हुकूमत ने खुद मांगा। हमें सियासी कैदियों की रिहाई और जुडिशल कमीशन की तश्कील चाहिए। कुर्रम अमन मुआहिदा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का बड़ा कारनामा है। मांगा वो तो चीजें उन्होंने मैनेज करनी होती हैं, क्योंकि हमारा राइट है इमरान खान साहब को मिलना। सो इफ दे वांट टू टेक दैट टाइम, हमने तो 31 जनवरी की आपको पता है वो दी हुई है डेडलाइन। वफाकी काबीना में आइंदा हफ्ते तौसी का फैसला। हनीफ अब्बासी, तारिक फजल चौधरी, पीर इमरान शाह को काबीना में शामिल किए जाने का इम्कान। डॉक्टर तौकीर शाह, शेख आफ्ताब अहमद, साद वसीम, तलाल चौधरी, सरदार यूसुफ को भी काबीना का हिस्सा बनाया जा सकता है। नए वज़रा 9 या 10 जनवरी को ओहदे का हल्फ उठाएंगे। वज़ीर आज़म का पाकिस्तानी सनतों को ग्लोबल सप्लाई चेन का हिस्सा बनाने के इक़दामात पर जोर। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार के फ़रोग़ से मुताल्लिक़ इजलास। स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजेज डेवलपमेंट अथॉरिटी की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग। बताया गया, SMEs सेक्टर की तरक्की के लिए माहिरीन की खिदमात हासिल करने के अमल का आगाज हो गया। वज़ीर आज़म ने कहा, छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। SMEs की तरक्की के लिए विफाक और तमाम सूबे मिलकर काम करें।
کوئٹہ کے حلقہ PB45 کے 15 پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ پولنگ کا آغاز 16,855 ووٹرز حق رائے دہی استعمال کریں گے 51 پولنگ بوتھ پر شام 5 بجے تک ووٹنگ ہوگی 8 فروری کے عام انتخابات میں پیپلز پارٹی کے علی مدد جتک کامیاب ہوئے تھے JUI امیدوار عثمان پرکانی نے الیکشن ٹریبیونل میں کامیابی کو چیلنج کیا تھا قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو نے آج ہی کے دن دنیا میں آنکھ کھولی پیپلز پارٹی آج اپنے بانی کی 97ویں سالگرہ منائے گی پاکستان کے وزیر خارجہ وزیر اعظم اور سول مارشل لا ایڈمنسٹریٹر رہے ملک کو 1973 کا متفقہ آئین دیا ملک کو ایٹمی قوت بنانے کی بنیاد رکھی قومی شناختی کارڈ متعارف کرایا پہلی سٹیل ملز بنوائیں بھارت سے جنگی قیدیوں کی واپسی میں اہم کردار ادا کیا پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام آج شہر شہر تقریبات ہوں گی کیک کاٹے جائیں گے چیئرمین کراچی تعلیمی بورڈ کا انٹر نتائج کی تحقیقات کے لیے کمیٹی تشکیل دینے کا اعلان ترجمان کے مطابق انکوائری کا مقصد نتائج کی جانچ پڑتال اور شفافیت کو یقینی بنانا ہے کمیٹی 1 ماہ میں طلبہ کی شکایات کا ازالہ کرے گی چیئرمین کراچی انٹر بورڈ شرف علی شاہ نے کہا والدین تحفظات اور تجاویز انٹر بورڈ میں جمع کرائیں جو طلبہ نتائج سے مطمئن نہیں اسکروٹنی فارم جلد جمع کرا دیں PMDC نے میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں داخلوں کی اجازت دے دی کراچی میں ٹرانسپورٹرز محکمہ کسٹمز کے خلاف سراپا احتجاج چائنا پورٹ پر ٹرالر کھڑے کر دیے جناب برج اور اطراف کی سڑکوں پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں گلبائی سے ماڑی پور روڈ IC چرنگی تک ٹریفک جام رہی مظاہرین کا نئے سال میں جاری سٹیکر کی قیمت 20,000 سے کم کرنے کا مطالبہ مذاکرات کے بعد احتجاج ختم گاڑیوں کو اندر جانے کی اجازت ٹرانسپورٹرز کے لیے پورٹ پالیسی پر پیر کو دوبارہ مذاکرات ہوں گے پاکستان کا سٹار لنک سے معاہدہ کب ہوگا ایکس اور سپیس ایکس کے مالک ایلون مسک کا کہنا ہے حکومت پاکستان کی جانب سے منظوری کا انتظار کر رہے ہیں ذرائع PTA کے مطابق حکومت اور سٹار لنک میں بات چیت جاری کام ابتدائی مراحل میں ہے سروس کے لائسنس کے لیے تکنیکی ضروریات کا جائزہ لیا جا رہا ہے نیشنل سپیس ایجنسی قومی سپیس پالیسی کے تحت جائزہ لے رہی ہے ملک کے میدانی علاقوں میں دھند چھا گئی حد نگاہ انتہائی کم ہونے پر لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 کو بند کر دیا گیا M2 اور M3 کے کئی مقامات پر ٹریفک کا داخلہ ممنوع دیگر شاہراہوں پر بھی ٹریفک کی روانی شدید متاثر ملک کے بالائی علاقوں میں برفباری کا سلسلہ جاری خیبر پختونخوا کے علاقے لوئر دیر میں آسمان سے گرتے سفید گالوں نے مناظر دل فریب بنا دیے چترال میں 2 فٹ تک برف پڑ چکی بلوچستان کی وادی زیارت کلا چمن میں ہر طرف برف کی سفید چادر بچھ گئی منچلوں نے بھی برفباری کو انجوائے کرنے کے لیے سیاحتی مقامات پر ڈیرے ڈال لیے محکمہ موسمیات کی پنجاب خیبر پختونخوا گلگت بلتستان اور کشمیر میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری کی پیشگوئی کوڑدو میں دلہا کو پہنائے گئے 15 فٹ لمبے نوٹوں کے ہار کے چرچے مشہوری برادری کی شادی میں چچا نے بھتیجے کو منفرد تحفہ دیا 1 لاکھ مالیت کا ہار باراتیوں کی توجہ کا مرکز بنا رہا